अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पाकिस्तान को दावत दी गई है एक अहम तरीन कमेटी में शमूलियत की, और साथ में यह भी बताया गया है कि अगर उस कमेटी के अंदर शमूलियत करनी है तो पाकिस्तान को $1 अरब फीस अदा करनी पड़ेगी। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान अमेरिका को $1 अरब दे सकता है या पाकिस्तान ट्रंप को ना कर सकता है। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखता हूं। दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक अहम तरीन मसला जिसको पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर और मीडिया पर डिस्कस किया जा रहा है, लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं। मसला यह है कि वोट देने की जो उम्र है उसमें तब्दीली कर दी जाए। पाकिस्तान के आइन के अंदर यह लिख दिया जाए कि अगर आपकी उम्र 25 साल नहीं है तो आप वोट नहीं दे सकते। इसके ऊपर मैंने भी कुछ तफसीलात पिछले व्लॉग में आपके सामने रखी थी, आपने अपनी कीमती राय का इजहार भी किया, वो भी आपके सामने रखता हूं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल है सलमान अकरम राजा, उन्होंने इसके ऊपर अहम तरीन स्टेटमेंट दी है, वो भी आपको बताने के लिए जा रहा हूं। महमूद खान अचकजई ने 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से अहम तरीन और बड़ा ऐलान किया है। पेशावर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सोशल मीडिया वर्कर के घर पर छापा मारा गया है। यह छापा क्यों मारा गया है और केपीके की जो हुकूमत है उसके नीचे मारा गया है, यह तफसीलात भी आपको बताता हूं। और एक अफसोसनाक खबर है, सियासत.pk के ऑफिस को सील कर दिया गया है, यानी कि बंद कर दिया गया है। पाकिस्तान के अंदर एक सिंगर है जवाद अहमद, जो कि आजकल सियासतदान बने हुए हैं, इमरान खान के ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद करते हैं। उनका एक पॉडकास्ट हुआ है और उस पॉडकास्ट में जो नौजवान नस्ल है, जो यंगस्टर्स हैं, जो जेनजी हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर जवाद अहमद का जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेट कर दिया है। ईरान के ऊपर अमेरिका का अटैक होगा या नहीं होगा, अभी भी यह कहानी सुलझी नहीं है। इस हवाले से भी कुछ तफसीलात आई हैं, वो आपके सामने रखता हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे जो आप लोगों ने अपनी कीमती राय का इजहार किया वो आपके सामने रखता हूं। जो मैंने आपको बताया था कि इस वक्त ये सोचा जा रहा है कि अगर इमरान खान की पॉपुलैरिटी को कंट्रोल करना है, ये जो नौजवान इमरान खान के पीछे लगे हुए हैं और किसी को नहीं देखते, इनको अगर कंट्रोल करना है तो पाकिस्तान के आइन के अंदर एक तब्दीली की जाए कि अगर आपकी उम्र 25 साल नहीं है तो आप वोट नहीं दे सकते। अब लोगों ने इसके ऊपर किस तरीके से रिएक्ट किया है, चलें जी 25 साल तक की आप हद उम्र मुकर्रर कर दें, लेकिन उसके बाद जिसकी उम्र 30 साल है, जिसकी 40 है, 50 है, 60 है या 70 है, उनसे आपने पूछा कि वो वोट किसको देंगे। आप लोगों ने कमेंट बॉक्स के अंदर जो लिखा है वो मैं आपके सामने रखता हूं। ये हमारे एक भाई हैं नुमान खान, वो कहते हैं कि मेरी एज 33 साल है फिर भी वोट इमरान खान का। एक और भाई हैं जिनका नाम है मोहम्मद यार खान, वो कहते हैं कि मेरी उम्र 50 साल है और मेरा वोट भी इमरान खान का है। एक और है साहिब सईद कुरैशी साहब, वो कहते हैं कि बेटा मेरी उम्र 71 साल है और मैं भी इमरान खान के साथ हूं। एक और साहब हैं उमर मलक साहब, वो कहते हैं कि ये जो सोचा जा रहा है इससे कुछ नहीं होता, इमरान खान के पीछे लोग उसके नजरिए की वजह से खड़े हैं। चाहे किसी की उम्र 25 साल हो, 18 साल हो, 40 साल हो या 50 साल हो, असल चीज जो है वो नजरिया होता है। नजरिया इंसान को जिंदा रखता है और इंशाल्लाह ऐसा ही होगा, वोट इमरान खान को मिलेगा। एक और भाई है मोहम्मद इल्ताफ, वो कहते हैं 25 तो क्या 80 साल भी अगर कर लें तो पाकिस्तानी कौम इन फ्राडियों को जान चुकी है। उन्होंने कहा जी मेरी उम्र 60 साल है और मैं भी इमरान खान के साथ खड़ा हूं। उन्होंने यहां तक लिखा, उन्होंने कहा कि मेरी नस्लें भी जो वोट है वो इमरान खान को देंगी। अब आप अंदाजा लगाएं, परेशानी है 18 साल से 25 साल के नौजवानों के लिए, लेकिन यहां पर जिसकी उम्र 30 साल है, जिसकी उम्र 40 है, 50 है, 60 है या 70 है, वो भी सारे के सारे कह रहे हैं कि भाई हमने तो वोट इमरान खान को देना है। मैंने कल वाले व्लॉग के अंदर गुजारिश की थी, आज भी मोदबाना गुजारिश कर देता हूं कि हुकूमत एक काम कर ले। हुकूमत ये काम करे कि आप सर्वे करवा लें पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में जो ज्यादा उम्र के लोग हैं, 50 साल के ऊपर के लोग हैं, उनसे जाके पूछ लें कि वो इस वक्त किस पॉलिटिकल लीडर के साथ खड़े हैं, किस सियासी जमात के साथ खड़े हैं, तो फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि मामला किस तरफ जा रहे हैं। क्योंकि मसला सिर्फ नौजवानों का नहीं है, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त किसी भी एज ब्रैकेट में आप बात करें तो इमरान खान बाकी सियासी जमातों से सबसे ज्यादा मकबूल है। इस हवाले से सलमान अकरम राजा ने मीडिया के ऊपर बात की। उन्होंने कहा कि अगर इलेक्शन वैसे ही हुए जैसे पहले हुए हैं तो किसी किस्म का कोई फायदा नहीं। उन्होंने कहा जी वोटर की उम्र 25 साल तक बढ़ाना यह नौजवानों को धुतकारने के मुतरादिफ होगा कि तुम्हारी कोई हैसियत नहीं है। उन्होंने कहा जी नौजवान 100% इमरान खान के साथ हैं, इसलिए ये बदनीयती कर रहे हैं। नौजवानों से वोट की ताकत छीनना अच्छी बात नहीं। उन्होंने कहा कि यह बदनीयती है जो ये करने के लिए जा रहे हैं या जो इस बारे में सोचा जा रहा है। बहरहाल देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अगर ये ऐसा कर सकते हैं, अगर ये ऐसा करेंगे तो फिर आपको बहुत सी चीजों को तब्दील करना पड़ेगा। देखें, अगर आप अपनी नौजवान नस्ल को कह रहे हैं कि जी 25 साल तक आपको इतनी भी अंडरस्टैंडिंग, 18 साल तक इतनी भी अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि आप एक सियासी जमात के मंशूर को पढ़ सकें और उसको समझ सकें और समझकर अपना जो राय हक है, मतलब जो आपने वोट देना है, अपनी राय का इजहार आप कर सकें, तो अगर ये किसी को नहीं पता तो फिर 18 साल के अंदर शादी करना, 18 साल की उम्र में किसी भी सरकारी नौकरी पे जाना और बाकी सारे मामलात हैं उनके ऊपर कौन जवाब देगा, उसको आप किस तरीके से सेटल करेंगे, तो ये अच्छी खासी परेशानी बन जाएगी। आगे आ जाएं जी।
डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान को एक बोर्ड के अंदर शमूलियत की दावत दी है। वो एक बोर्ड बनाने के लिए जा रहे हैं, गजा के लिए बोर्ड ऑफ पीस। पाकिस्तान समेत कुछ और लोगों की भी उन्होंने शमूलियत की दावत दी है और इस कमेटी के अंदर अगर पाकिस्तान ने शामिल होना है, मेंबरशिप लेनी है, तो इसकी फीस है $1 अरब। अब दो मसले हैं। सबसे पहला मसला यह है कि क्या हम डोनाल्ड ट्रंप को यह कह सकते हैं कि भाई मेहरबानी, हमारे पास तो इतने पैसे नहीं है, हम तो खुद IMF से जब $1 अरब लेना होता है तो हमें ना की लकीरें रगड़नी पड़ती हैं, बड़ी मुश्किल हो जाती है, $1 अरब नहीं मिलता, तो हम तो इस कमेटी को ज्वाइन नहीं करने जा रहे, हम नहीं पैसे देख सकते। और आगे से अगर ट्रंप ने यह कह दिया कि नहीं जी ये जरूरी है, आपने ज्वाइन करना है, तो क्या हम फिर ट्रंप को ना करने की पोजीशन में है? क्या हम अमेरिका को कह सकेंगे कि जी नहीं, हम आपकी बात नहीं मानते? और अगर हम कहते हैं कि जी हमने आपकी बात मान ली, तो फिर $1 अरब कहां से निकाल कर देना है? ये अब दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं। पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर इस वक्त नजम सेठी ने इसके ऊपर बड़ी खुलकर और डिटेल में गुफ्तगू की है। उन्होंने बताया जी ये जो $1 अरब डोनाल्ड ट्रंप लेंगे सबसे, इससे जो गजा वाली साइड है वहां पर कंस्ट्रक्शन की जाएगी और वेस्टर्न कल्चर, जो वेस्टर्न तहजीब है, उसको मद्देनजर रखते हुए एक वाटर फ्रंट बनाया जाएगा जहां पर लोग जाएंगे, एंजॉय करेंगे, लेकिन गजा के लोगों को फिर भी वहां पर जाने की इजाजत नहीं होगी। नजम सेठी ने बताया कि जो पीस कमेटी है उसका सरबराह ट्रंप होगा, कोई उसको हटा नहीं सकेगा, हटाने के लिए 2/3 वोट दरकार होंगे और ऐसा हो गया तो ट्रंप अपना जानशी खुद नामजद करेगा। उन्होंने कहा कि इसमें ट्रंप ऑल इन ऑल पावरफुल है। अगर अक्सरियत किसी इशू पर कोई फैसला करती है और ट्रंप उसे वीटो करता है तो फिर बात ट्रंप की मानी जाएगी। उन्होंने कहा जी ये दावत 3 साल के लिए होगी और जो डोनाल्ड ट्रंप की हां में हां मिलाता है वो आ जाएगा, और अगर किसी ने कहा जी मैंने नहीं आना, तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आपको पता है कि बिजनेसमैन बंदे हैं, वो फिर कोई ना कोई डील करते हैं कि ठीक है जी अगर इस तरीके से नहीं आना तो इस तरीके से आ जाओ, मैं आपके साथ डील करता हूं। देखते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत इसका किस तरीके से जवाब देती है। आगे आ जाए जी शफी जान, उन्होंने अब सार आलम के शो के अंदर ये चीज वाजिया कर दी है कि 8 फरवरी को जो हमारी कॉल है, जो हमारा एहतजाज है, वो फाइनल कॉल नहीं है। उन्होंने कहा जी उसके बाद भी एहतजाज जारी रहेगा, 8 फरवरी से पहले भी एहतजाज जारी रखना है। उन्होंने कहा कि जिस तरह लोग निकले हैं ये या तो इमरान खान के लिए निकले हैं या फिर सुहेल खान अफरीदी के लिए निकले हैं। वैसे तो इमरान खान के लिए निकले हैं, ये अच्छी बात है। देखें शेर अफजल मरवत के पीछे भी लोग निकलते थे, अली अमीन गंडापुर के पीछे भी निकलते थे और सुहेल खान अफरीदी के पीछे भी निकलते हैं। इन तीनों की अपनी तो मतलब अपना तो वोट बैंक नहीं है ना, ये तीनों इमरान खान के साथ जुड़े हुए थे, तो तीनों के पीछे लोग निकलते हैं। अब अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने साइड पे कर दिया, शेर अफजल मरवत को डिसोन कर दिया, तो वो आपको मंजर आम के ऊपर नजर नहीं आते। वजह यह है कि इमरान खान को लगता है कि जिस तरीके से, जिस पेस से मैं चल रहा हूं, ये लोग उस तरीके से नहीं चल पा रहे, और इमरान खान ने उनको साइडलाइन कर दिया। महमूद खान अचकजई, उन्होंने बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा जी हमें 8 फरवरी को हिम्मत करना होगी। ये उन्होंने कराची के अंदर बात की। उन्होंने कहा कि अगर कराची निकले, लाहौर निकले, पख्तूनख्वा निकले, सिंध, बलोचिस्तान और पंजाब निकले, तो इंशाल्लाह ये कौम अपना हक वापस लेकर रहेगी। सिंध के दौरे पे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान, वहां पर यह बात हुई। इसी तरह असद कैसर ने भी कहा कि इमरान खान आप लोगों की खातर जेल में है, मुझे पूरा यकीन है कि 8 फरवरी को पूरा कराची बंद होगा, ना रोडों पर गाड़ियां चलेंगी, ना दुकानें खुलेंगी। असद उमर ने एक ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा कि मैं जेल में जब इमरान खान के साथ मुलाकात करता था मुलाकात, उन्होंने कहा कि सियासी हिकमत अमली जब इमरान खान के साथ डिस्कस होती थी, तो उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान को बताया था कि हमारा एक ही एजेंडा है कि हम आपको रिहा करवाएं। तो आगे से इमरान खान कहते थे कि मैं अपनी रिहाई के लिए किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा और ना कोई डील करूंगा। उन्होंने कहा जी हमारा जो प्रिंसिपल है, इमरान खान ने कहा हमारा जो प्रिंसिपल है वो ये है कि इस मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाया जाए, मुल्क की खुद मुख्तारी को तस्लीम किया जाए, मुल्क में जमहूरियत को दवाम दिया जाए और मुझे कानून और आइन के मुताबिक इंसाफ फराहम किया जाए। मजीद उन्होंने कहा कि एक बात महमूद खान अचकजई के सामने करना चाहता हूं। मुझसे किसी ने कहा था कि खान साहब से पूछ लें कि कल को आप इक्तदार में आते हैं तो क्या आप किसी से जाती इंतकाम लेंगे? उन्होंने कहा जी मैं हल्फन कहता हूं कि इमरान खान ने कहा है कि वो किसी से जाती इंतकाम नहीं लेंगे। जिन लोगों ने मुल्क और अवाम का माल लूटा है उनको माफ नहीं किया जाएगा, कि जिन्होंने पाकिस्तानी कौम का पैसा लूटा है, जिन्होंने पाकिस्तानी कौम के बच्चों के मुस्तकबिल को खराब किया है, नवाले छीने हैं, उन लोगों को माफ नहीं किया जाएगा। बाकी किसी से जाती इंतकाम का इमरान खान का किसी किस्म का कोई इरादा नहीं। इसी तरह मोहम्मद जुबैर ने बड़ी अहम गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि इमरान खान बिका नहीं, इमरान खान डट कर खड़ा है। 2.5 साल हो गए हैं इमरान खान ने डील नहीं की, सोचें इमरान खान डील कर ले तो पाकिस्तान का क्या बनेगा। उन्होंने कहा हम सब पर फर्ज है, जो इमरान खान ने 2.5 साल कबल जद्दोजहद शुरू की थी, अब हम अपना हिस्सा उस जद्दोजहद के अंदर मिलाएं। अब ये तो जो मैंने बातें आपको बताई, महमूद खान अचकजई, असद कैसर और दूसरे सारे लोग जो निचली सतह की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है, वो भी बड़ी एक्टिव है, वो भी बड़ी सख्त बातें कर रही है। इरफान सलीम साहब ने एक तकरीर की है, उन्होंने अपने ट्विटर के ऊपर भी उसकी वीडियो लगाई
انہوں نے کہا کہ ہم نے خود کو منظم کرنا ہے, خود کو جگانا ہے. آپ سب پر اسلام آباد میں گولیاں چلائی گئیں, لاہور میں چلائی گئیں, 9 مئی کو یہاں پشاور میں لوگوں کو زخمی کیا گیا, قید کر لیا گیا, مگر آپ پیچھے نہیں ہٹے. انہوں نے کہا کہ دوسری جماعتوں سے تو ہمارا مقابلہ ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میں آپ سب کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے ہر دکاندار, ہر تاجر سے مل کر بات کرنی ہے کہ ہمارے لیے نہیں, اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے سب بند کرنا ہے. 8 فروری کو سب بند ہوگا, سارے بازار اور ساری ٹرانسپورٹ بھی بند کرنی ہے. یہ عرفان سلیم ہے جو کہ ضلعی صدر ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کے پشاور کے. شیخ وقاص اکرم نے ایک ٹویٹ کیا جی, کہتے ہیں کہ پشاور میں تحریک انصاف کے کارکن عمر فاروق کے گھر پشاور پولیس کے ناجائز چھاپے کی میں سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہوں. جن دنوں میں پشاور میں مقیم تھا, پریس کانفرنس کے حوالے سے اور پشاور میں میڈیا کے لوگوں سے ملاقات کے حوالے سے عمر فاروق ہمیشہ پیش رہے. بلا کسی لالچ کے بے لوث عمران خان کے ورکر ہیں, ان کے گھر پولیس کی بدماشی ناجائز ہے. میری گزارش ہوگی ہماری حکومت سے کہ عمر فاروق کے گھر میں ان کی فیملی کی موجودگی میں پولیس والوں کا یہ چھاپا ان کے گھر میں جا کے ان کے اہل خانہ کو جو ناجائز تنگ کیا گیا ہے, اس میں جو بھی پولیس والے ذمہ دار ہیں ان کو فوری معطل کیا جائے اور اس واقعے پر رپورٹ طلب کر کے انہیں منطقی انجام تک پہنچایا جائے تاکہ صوبے میں کسی طریقے انصاف کے خیر خواہ کے گھر ناجائز چھاپے کی کوئی مستقبل میں ہمت نہ کر سکے. اب یہ تحریک انصاف کی حکومت کا بہت بڑا امتحان ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو بچانے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. ابو ذر سلمان نیازی, ان سے ایک شو کے اندر سوال ہوا کہ جی وہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے دیسی گھی کے اندر جو ہے وہ ککڑ کھاتے ہیں, اس طرح کی خوراکیں کھاتے ہیں اور لوگوں کو خوشبو بھی آتی ہے. تو ابو ذر سلمان نیازی نے کہا کہ جو سونگ کر بتا دے کہ عمران خان نے کھایا کیا ہے, کس چیز کا تڑکا لگ رہا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ مشکل چیز ہے. انہوں نے کہا کہ اس طرح کی جو خصوصیت, انہوں نے تنظیم کرتے ہوئے ایک مثال دی کہ اس طرح کی جو خصوصیت ہے وہ پرل کنٹیننٹ ہوٹل کے باہر مخصوص جانور میں ہوتی ہے جو دور سے سونگ کر بتا دیتا ہے کہ کس گاڑی میں کیا ہے. یعنی کہ اگر کوئی سسپیکٹڈ چیز آ رہی ہے, کوئی منشیات آ رہی ہیں یا کوئی اور ایسا مواد جو اللیگل ہے وہ آ رہا ہے, تو وہ جانور جو کتا جو سونگ کے بتا دیتا. اکثر آپ نے ایئرپورٹ کے اوپر یا کسی کرائم سین کے اوپر دیکھا ہوگا کہ کتے جاتے ہیں اور جا کر وہ ان کو چیزیں سنگائی جاتی ہیں اور پھر وہ ٹریک کرتے ہوئے ایک اسپیسیفک پوائنٹ تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں جس سے مجرموں کو پکڑنے میں آسانی ہوتی ہے. مزمل سہروردی کیا کہتے ہیں, ذرا غور سے سنیے گا. کہتے ہیں جی انہوں نے بھارت کو ہرا دیا لیکن ان سے پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا نہیں ہرایا جا رہا. یقین کریں افسوس ہوتا ہے جب اس طرح کی بات, یعنی کہ بھارت اور پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کو ایک لائن کے اندر کھڑا کر دیا. پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہو یا پی ٹی آئی کی جماعت ہو, صرف ایک چیز رہ گئی ہے جو ان کے ساتھ نہیں ہوئی, اور وہ ہے کہ ان کے اوپر ایٹم بم نہیں مارا گیا بھائی. باقی تو سب کچھ ہو گیا, سب کچھ کر کے دیکھ لیا. عمران خان جیل کے اندر, ان کی اہلیہ جیل کے اندر, ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ جیل کے اندر, ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی, انتخابی نشان چھین لیا, الیکشن چھین لیا, پارٹی تتر بتر. لیکن ایک چیز ابھی بھی اپنی جگہ پہ کھڑی ہے جو ٹس سے مس نہیں ہوئی, اور وہ ہے عوامی مقبولیت, وہ ہے عمران خان کا پاکستان کی عوام کے ساتھ کنیکشن. اس چیز کو ویک نہیں کیا جا سکا. اور آپ صحافی ہیں, آپ کو چاہیے کہ ارباب اقتدار کو مشورہ دیں کہ اپنی عوام کی بات کو مانیں, اپنی عوام کی جو رائے ہے اس کی قدر و قیمت کو جانیں. اگر نہیں جانیں گے تو پھر دنیا کے اندر کیا ہوتا ہے یہ ہم سب کے سامنے ہے. آگے آ جائیں جی جواد احمد صاحب, انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ میں بہت بڑا دعویٰ کر دیا. ان سے پوچھا گیا جی آپ بغض عمران کے اندر کیوں مبتلا رہتے ہیں, کیوں عمران خان کے اوپر آپ تنقید کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی مجھے عمران خان سے بغض نہیں ہے بلکہ عمران خان کو مجھ سے بغض ہے, تبھی تو وہ میرے بارے میں بات نہیں کرتا. ماشاءاللہ, تالیاں بجا سکتے ہیں اس کے اوپر, اور تو کچھ نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کو جواد احمد سے بغض ہے اس لیے عمران خان جواد احمد کے بارے میں بات نہیں کرتے. تو جواد احمد صاحب یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان ان کے بارے میں بات کریں. چلو یار, کوئی ڈیلا جیل کوئی بھی جا کہنا کہ یار عمران خان جواد احمد کے بارے میں کوئی ایک دو لفظ کہہ رہے, جان بچے گی بچے کی. ایک بچے نے ان سے سوال کیا کہ آپ کو صرف 367 ووٹ کیوں پڑے, 367 ووٹ صرف آپ کو کیوں پڑے. تو آگے سے انہوں نے کہا جی, بلکہ یہ سوال جو ہے ریحان کی جانب سے کیا گیا, جو ہوسٹ تھے ان کی جانب سے کیا گیا کہ آپ کو صرف 367 ووٹ پڑے. تو انہوں نے آگے سے کہا جی شکر کریں آپ میری پارٹی کی طرف سے الیکشن نہیں لڑے ورنہ آپ کو 4 ووٹ بھی نہ ملتے. یہ خود جواد احمد صاحب اپنی پارٹی کی کریڈیبلٹی بتا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ لوگ اپنی اوقات خود بتا دیتے ہیں, وہ خود بتا رہے ہیں کہ اگر آپ میری پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑیں گے تو آپ کو 4 ووٹ بھی نہیں پڑنے. یہ حساب کتاب ہے. اس کے علاوہ انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک خاتون کے ساتھ بڑی بدتمیزی کی. انہوں نے کہا جی یہ جو آپ نے دوپٹہ نہیں لیا ہوا, یہ جو آپ نے عبایا نہیں کیا ہوا, یہ میری وجہ سے ہے. یہ آزادی آپ کو جو میری طرح کے لوگ ہیں انہوں نے دیا, ورنہ اگر عمران خان کا بس چلے, عمران خان کی جو بیوی ہے وہ تو حجاب کرتی ہے, عمران خان کی بہنیں تو سر کے اوپر دوپٹہ لیتی ہیں, تو یہ آزادی آپ کو ہماری, مطلب کہ یقین کریں میں نے جب یہ ویڈیو دیکھی نا, یہ ویڈیو میں نے دیکھی, میں ذاتی طور پر اٹیک نہیں کر رہا لیکن مجھے ایسا محسوس ہوا کہ کوئی ایسا شخص گفتگو کر رہا ہے جو ذہنی طور پر بالکل ہلا ہوا ہے, اس کو بالکل اندازہ نہیں ہے کہ میں نے کیا گفتگو کرنی ہے اور کیا گفتگو نہیں کرنی. آگے آ جائیں جی سہیل وڑائچ صاحب, وہ کیا کہتے ہیں کہ اگر بھارت سے جنگ کے بعد سیز فائر ہو سکتا ہے تو کیا سیاست کی بندوقیں ٹھنڈی نہیں ہو سکتی؟ بالکل ہو سکتی ہیں جی, بالکل ہو سکتی ہیں. شرط اس کی یہ ہے کہ آپ جیسے دانشور سچ بولیں, آپ جیسے دانشور 2 نمبری نہ کریں, بریک واردات نہ ڈالیں, اوپر وہی باتیں پہنچائیں جو نیچے گراؤنڈ میں حقیقت ہے.
جب آپ اوپر کہتے ہیں نا وہ جی ہو کا عالم ہوگا تو پھر معاملات خراب ہوتے ہیں. آگے آ جائیں جی. سیاست ڈاٹ پی کے اوپر جو سختی ہے وہ مزید بڑھا دی گئی ہے. اسلام آباد کے اندر ان کا جو آفس تھا اس آفس کو بند کر دیا گیا ہے. سہراب برکت جو سینئر جرنلسٹ ہے پاکستان کے اندر، نوجوان صحافی ہیں، ان کو بھی کافی عرصہ ہو گیا ہے، وہ پابند سراسل ہیں، ان کو بھی ابھی تک رہائی نہیں ملی. اور وہ جس ادارے کے ساتھ منسلک تھے سیاست ڈاٹ پی کے ساتھ، ان کا آفس بھی بند کر دیا گیا. سیاست ڈاٹ پی کے جو سی او ہیں عدیل حبیب، انہوں نے پیغام جاری کیا. انہوں نے کہا جی یہ سیاست ڈاٹ پی کے کا اختتام نہیں، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ سیاست ڈاٹ پی کے کا وجود کیوں ضروری ہے. انہوں نے کہا جی دفتر تو بند ہو گیا لیکن مزاحمت جاری رہے گی. نوجوان صحافی آغا شیخ سرور، انہوں نے اس چیز کے اوپر رسپونڈ کیا. انہوں نے کہا جی یہ وہی سیاست ڈاٹ پی کے ہے جس نے ہر مظلوم کے لیے آواز بلند کی ہے، ہر گم شدہ افراد کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑا رہا، جہاں بھی ظلم دیکھا سب سے پہلے مزاحمت کی. آج اسی ادارے کا ایک رفیق پابند سلاسل ہے سہراب برکت، دفتر بند کر دیا گیا ہے. جرم محض یہ ہے کہ اس نے طاقتور کے سامنے سر تسلیم خم کرنے سے انکار کیا اور باطل کے لیے تالیاں بجانے سے گریز کیا، اس لیے یہ سختیاں کی جا رہی ہیں. عامر متین صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عدالتوں کے اندر جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کی ایک لمبی داستان ہے. انہوں نے ایک مثال دی. انہوں نے کہا کہ فیملی کورٹ میں بچوں کی کسٹڈی کا ایک کیس تھا، کیس 2 سال تک لٹکتا رہا. انہوں نے کہا جی کیس کے فریق جو ہیں انہوں نے وہ جو ہے وہ ایک کسٹم آفیسر تھے پشاور سے، انہوں نے کہا جی ان کی مرضی سے ایک خاتون جج کو ٹرانسفر کر کے لایا گیا اور آتے ہی انہوں نے کیس کا فیصلہ یہ کیا کہ ایک بچہ ماں کے پاس اور ایک بچہ باپ کے پاس، حالانکہ بچوں کو جدا نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کہا کہ فیصلہ آتے ہی خاتون جج کو واپس پشاور بھیج دیا گیا. یہ اس طرح پاکستان کی عدالتوں کے اندر ہو رہا ہے، یہ آپ اندازہ لگا لیں. اور یہ برسٹر صلاح الدین، انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا. انہوں نے کہا جی منصور علی شاہ صاحب اپنے ججز کی مانیٹرنگ، سول پروسیجر کی اصلاحات کے خواہش مند تھے، لیکن انہیں کہا گیا کہ ہمیں ان چیزوں میں دلچسپی نہیں ہے، دلچسپی صرف یہ ہے کہ مخصوص نشستیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو ملنی چاہیے، اس طرح کے معاملات ہونے چاہیے. یہ ہماری جوڈیشری کے اندر جو پریورٹیز تھیں وہ اس طرح کی پریورٹیز تھیں. آگے آ جائیں جی. ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا ہے امریکی حکام کی جانب سے کہ جو سینئر امریکی عہدیداران ہیں وہ اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ایران کے اوپر حملہ امریکہ کو کرنا پڑے گا، امریکہ ایران کے اوپر حملہ کرے گا. دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے. بہرحال واشنگٹن پوسٹ نے ایک آرٹیکل لکھا ہے، انہوں نے خبر دی ہے کہ سعودی عرب نے عرب اتحادیوں کے ساتھ مل کر یہ فیصلہ کیا اور ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر زور دیا کہ ایران کے اوپر فوجی حملے سے گریز کیا جائے، کیونکہ اگر جواب میں ایران نے حملہ کر دیا خطے کے اندر جو امریکی اڈے ہیں تو پھر جو معاملات ہیں وہ بہت خراب ہو جائیں گے. اور اس وجہ سے اس حملے کو جو ہے وہ پوسٹ پون کیا گیا. یہ حملہ یعنی کہ ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہوا کہ حملہ ہوگا یا نہیں ہوگا. دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام پائندہ باد.